बहुत बहुत शुक्रिया। और अब मैं अलबरकार पब्लिक स्कूल के मैनेजर उस्ताद शोबे उर्दू प्रोफेसर समीर इब्राहिम साहब से गुजारिश करता हूँ वो तशरीफ लाएँ और शहरयार साहब का सवाल खाका पेश फरमाएं। अरकान मजलिस सदारत, असातिज़ा कराम, बुजुर्गों और दोस्तों, एक ऐसी महफिल में जहाँ शहरयार साहब मुझसे ज़्यादा लोग जानते हुए तारुफ पेश करना मुश्किल है, इसीलिए बहुत कम अल्फाज में मैं अपनी बात कहूँगा। हिंदुस्तान के सबसे बड़े अदबी एजाज ज्ञानपीठ से नवाजे गए प्रोफेसर शहरयार का बचपन कुंवर अखलाक मोहम्मद खान के नाम से गुजरा। आप आंवला जिला बरेली में 16 जून 1936 को पैदा हुए, जहां आपके वालिद कुंवर अबू मोहम्मद खान पुलिस इंस्पेक्टर के ओहदे पर मामूर थे। इब्तिदाई तालीम कस्बा बेनीगंज में हुई, जहां बड़े भाई सब इंस्पेक्टर थे। जूनियर हाई स्कूल हरदोई से पास किया। इसके आगे की तालीम हाई स्कूल से PhD तक मुस्लिम यूनिवर्सिटी अलीगढ़ में हासिल की। 1966 में शोबे उर्दू में लेक्चरर हुए। 1996 में सर शोबे उर्दू की हैसियत से रिटायर। प्रोफेसर बेएहसास को दिए अपने एक इंटरव्यू में शहरयार साहब बताते हैं कि मेरे पास काफी कलाम जमा हो गया था। मैंने शमसुर रहमान फारूकी को लिखा कि मेरे पास पैसे हैं, इन पैसों से या तो शादी कर सकता हूँ या मजमुआ छपवा सकता हूँ। फारूकी साहब ने लिखा, मजमुआ मैं छाप दूंगा, शादी तुम कर दो। इस तरह 1968 में नजमा महमूद से शादी हुई। हुमायूं, खुसरो और सायमा इस चमन के ऐसे फूल हैं जिनकी महक से शहरयार सरशार होते रहते हैं। आपका दिल एक ऐसा आईना खाना है जो गर्द खजूर से सदा साफ रहता है। आपके जुम्बिश करते हुए अब्रू और आंखों की मुस्कुराहट का आपकी गुफ्तगू में वही हिस्सा है जो अच्छे शेर की तामीर में इख्तियार और तशबीह का होता है। प्रोफेसर शहरयार का बचपन और नौजवानी खेल कूद हंसी मजाक में गुजरी। खेलों में हॉकी से जुनून की हद तक दिलचस्पी थी। प्रोफेसर खलीलुर रहमान आजमी से दोस्ती हुई तो शायरी शुरू की और फिर उनकी तजवीज़ पर कुंवर का नेमुल बदल शहरयार अलमी नाम इख्तियार किया। देखते ही देखते अपने हम उम्रों और हम असरों में बुलंद मकाम हासिल कर लिया। आपकी फिक्र और फन में अवदार मशरिक का एहतराम है और मगरिब के इल्मी उफुक से आगे बढ़ जाने की आरज़ू की। आपने तरक्की पसंदी, हल्क़े अरबाब ज़ौक़, जदीदियत और माबाद जदीदियत की सेहतमंद रिवायात को अपने फन में कुछ इस तरह समेट लिया है कि शहरयार आज सिर्फ एक नाम नहीं बल्कि दबिस्तान बन चुका है। शहरयार ने न तो उर्दू की शेरी रिवायत की तकलीफ की और न ही अपने दौर के गालिब असालीब से मरूब हुए, बल्कि अपनी ज़ात और क़ल्बी वारदात में ही इनफरादी शेरी रवैये की तलाश में कोश आ रहे हैं। इंसानी शख्सियत के बिखरने और टूटने के मनासिब को अपनी शेरी तख्लीक़ात का गालिब हिस्सा बनाते हुए इन्होंने चार जानिब परवान चढ़ने वाले मुख्तलिफ मसाइल और अफकार का अहाता किया है। आप मासिर सूरत हाल के जब्र से हार मानने या मुफाहमत करने के बजाय उसको एक हकीकत समझकर कबूल करते हैं। पहला शेरी मजमुआ इसमें आज़म के नाम से 1965 में मंजर-ए-आम पर आया। 1970 में सातवां दर, 1978 में हिजर का मौसम, 1985 में ख्वाब का दर बंद है और 1995 में नींद की किरचें शाया। इन तमाम मजमुओं पर मुश्तमिल किताब हासिले सैर जहां
2001 میں شائع ہوئی۔ اس کے علاوہ میرے حصے کی زمین اور شام ہونے والی ہے بھی منظر عام پر آ چکے ہیں۔ خواب کا در بند ہے کا انگریزی ترجمہ دا گیٹ ٹو ڈریم از کلوزڈ کے عنوان سے 1992 میں شائع ہوا۔ ابھی حال میں ساہتیہ اکیڈمی نے سلیکٹڈ پوئٹری آف شہریار بھی شائع کیا ہے۔ دیوناگری میں آپ کا تقریباً تمام کلام منتقل ہو چکا ہے۔ بیشتر نظموں کے ترجمے فرانسیسی، جرمن، روسی، مراٹھی، بنگالی، تیلگو وغیرہ میں بھی ہو چکے ہیں۔ معاصر شعری منظرنامے میں شہریار کی شخصیت اس لیے بھی منفرد ہے کہ آپ نے ہندوستانی تہذیب اور علی گڑھ کی روایات کو اپنی ذات میں سمو لیا ہے۔ یوم آزادی، جشن جمہوریہ، سر سید ڈے وغیرہ پر دلی مسرت کا اظہار ہمیشہ نئے کلام کی صورت میں ہوتا ہے۔ اپنے دوستوں اور شاگردوں کی خوشیوں میں سب سے پہلے مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ان کے دکھوں میں برابر کے شریک رہتے ہیں۔ مجتبیٰ حسین چہرہ در چہرہ میں لکھتے ہیں کہ جب میں علی گڑھ جاتا ہوں تو شہریار میرے لیے آنکھیں بچھانے کے علاوہ دل بھی بچھاتے ہیں۔ ان کی ایک ادا مجھے بہت زیادہ پسند ہے، وہ یہ کہ ایک سچے بے نیاز آدمی ہیں، اپنی شاعری سے بے نیاز، اپنی زندگی سے بے نیاز، نہ شہرت کی طلب، نہ عہدے کی ہوس، نہ پیسے کا لالچ۔ یہ ان کے مزاج کی سادگی اور بے نیازی ہی تو ہے کہ مختلف انجمنوں اور علمی اداروں سے وابستگی کے باوجود نہایت خاموشی سے علمی مشاغل میں مشغول رہے۔ مثلا آپ علی گڑھ میگزین، غالب، چوپال، خیر و خبر، فکر و نظر کے مدیر، ہماری زبان کے شریک مدیر اور شعر و حکمت کے مرتبین میں شامل ہیں۔ ساہتیہ اکادمی، NCERT بک کمیٹی، ایگزیکٹو کونسل، ٹیچرز ایسوسی ایشن، مسلم یونیورسٹی رابطہ عامہ اور AMU بورڈ کے علاوہ جنوالی لیکھک سنگھ کے صدر، سرسوتی سمان، گیان پیٹھ ایوارڈ، اقبال سمان وغیرہ کی مجلس مشاورت کے رکن رہے ہیں۔ آپ کے شعری مجموعوں اور ادبی خدمات پر ملک اور بیرون ملک کی مختلف تنظیموں کی جانب سے متعدد انعامات اور اعزازات مل چکے ہیں، جیسے ساہتیہ اکادمی، بہادر شاہ ظفر، غالب انسٹیٹیوٹ ایوارڈ، اتر پردیش اردو اکادمی، میر اکادمی لکھنؤ، ساہتیہ منچ جالندھر، ادبی سنگم نیو یارک کے علاوہ شرف الدین یحییٰ منیری، فراق اور اقبال سمان سے بھی نوازا جا چکا ہے۔ امسال حیدرآباد یونیورسٹی نے آپ کو ڈیلٹ کی اعزازی ڈگری عطا کی۔ سمبل پور یونیورسٹی اڑیسہ نے گنگا دھر میموریل پوئٹری ایوارڈ دیا اور گیان پیٹھ ایوارڈ سے بھی سرفراز کیا گیا ہے۔ شہریار روانی اور مقناطیسی کشش کے ساتھ متضاد یا متنوع جذبات کو بیک وقت بیان کر دیتے ہیں۔ حسیاتی اور جذباتی سطح پر عمل اور رد عمل کی جتنی فراوانی اور رنگا رنگی استاد محترم کے یہاں دیکھنے کو ملتی ہے، وہ شاید کسی بھی معاصر شاعر کے یہاں نظر نہیں آتی ہے۔ خود کلامی اور عام بات چیت کا لہجہ جس میں گفتگو اور انکشاف ذات کا ملا جلا انداز ہوتا ہے، شہریار کی شناخت اور امتیاز کا ضامن ہے۔ آپ ہمارے عہد کے شعری تناظر میں اپنے منفرد لہجے کی وجہ سے ایک دبستان کی شکل اختیار کر چکے ہیں، ایسا دبستان جس نے نئی نسل کے شعراء کے سامنے متوازن اور مؤثر اظہار کی ایک نادر مثال رکھی ہے اور یہ یقین دلایا ہے کہ شعر کا سرچشمہ شاعر کا خاتم ہے۔ شکریہ۔